जो यहूदियों ने दिया, इसके अलावा जो भी तुझे नबी की शान मिलती है, सीने को रोशन कर और अपने दामन का सेवर भी बना ले। सुभान अल्लाह, तवज्जो है, सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह, हद चलेगा। आओ जरा तवज्जो करना मेरे दोस्तों, बरेली के ताजदार ने बात तमाम कर दी। बरेली के ताजदार कहते ने, जैसे सब का होता एक है वैसे ही, तर्जमा बता दूं इसका, जैसे सब का खुदा एक है ना, वैसे ही सब का मुस्तफा भी एक है। आदर तवज्जो करना, बरेली के ताजदार कहते हैं, जैसे सब का होता एक है वैसे ही, और आदर तजमीन के साथ आपको सुनाता चलूं कि जैसे महरे सादा एक है वैसे ही, जैसे पापे आता एक है वैसे ही, जैसे रोजे चला एक है वैसे ही, जैसे सब का होता एक है वैसे ही, इतना सबसे मिल के पढ़ लीजिए ना, सबसे नबी सबसे जो करना मेरे दोस्तों, रब्बे कायनात जल्ला मजदूल करीम ने आज उसे खिताबत की बात नहीं है, आज रब्बे नबी पाक अलैहि सलाम के फरमान की बार का मैं ले चलूं, मैंने इसलिए अर्ज किया कि अकीदा कवाल की कवाली से नहीं बनता, अकीदा शायर के शेर से नहीं बनता, अकीदा किसी नुक्कर के मुल्ला की बात से नहीं बनता, अकीदा किसी तारीख के बरके से नहीं बनता, अकीदा बनेगा या रब के कुरान से बनेगा या फरमान से बनेगा। आज भी हम जिस मकाम पर खड़े हैं, दलील और हुज्जत के साथ खड़े हैं, मौला अली से लेकर मेरे अली तक हर उस सब में मौजूद है जिसमें अल्लाह के नबी मौजूद, अल्लाह के वली मौजूद, अल्लाह के सारे महबूब मौजूद, मौला अली से लेकर मेरे अली तक मेरी सबका तारुफ है, तू भी अपनी सबका तारुफ बताना जरा, हमारी सबका तारुफ ये है, रब्बे कायनात जल्ला मजदूल करीमे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीसे कुदसी बयान करते हुए इरशाद फरमाते हैं कि जब रब्बे कायनात जल्ला मजदूल करीम की बारगाह में मेराज की रात मेरा जनाबे वाला रब के हुजूर हाजिरी हुई, रब्बे कायनात जल्ला मजदूल करीम की बारगाह में मेरे नबी पहुंचे, अल्लाह अकबर रावी कहते हैं मेरे कबले वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में रब्बे कायनात ने हुक्म फरमाया, फकाल लहू सल ए महबूब अपने आप मांग लीजिए, आपका सवाल क्या है सवाल कीजिए, फकाल नबी फकाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम ने अर्ज की, इन्ना खस्ता इब्राहीम खलीला, तवज्जो है, इन्ना खस्ता इब्राहीम खलीला, हाय हाय सोनिया तूने इब्राहीम को खलील बनाया, उसे तूने मुल्क अजीम भी अता फरमाया, वकल्लमा वकल्लमा वकल्लमता मूसा तकलीमा, हजरत मूसा से तूने कलाम फरमाया, हजरत मूसा से तूने कलाम फरमाया, वआतैता दाऊद मुल्कन अजीमा, तूने
حضرت داؤد علیہ السلام کو ملک عظیم عطا فرمایا فسخر له جو سخر فسخر له جناب والا عالم له الحديد اور ان کے لیے تو نے لوہے کو نرم فرمایا فسخر له جو والا تو نے پہاڑوں کو ان کے لیے نرم فرمایا آتے تو سلیمان ملک میں عظیم تو نے حضرت سلیمان شفا دیتے تھے برس والے مریض کو بھی شفا دیتے اور تیرے حکم کے ساتھ تو نے انہیں یہ شان عطا فرمائی کہ وہ پتوں کو بھی زندہ کرنے کی طاقت رکھتے تھے یہ ساری شان نبیوں کی ہے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں محبوب عرض کرتے ہیں مولا مجھے کیا تو نے عطا فرمایا ہے ذرا پتا تو چلے نا تو رب نے پھر وہی بات توجہ کرنا جس کا مفہوم یہی بنتا ہے کہ معبود ساری خدائی میں خدا بھی ایک ہے ساری خدا کی بنائی ہوئی کائنات میں خدا کا مصطفیٰ بھی ایک ہے اور پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں رب نے ارشاد فرمایا اتخذتک حبیبا وخلیلا محبوب میں نے تجھے حبیب بھی بنایا اور خلیل بھی بنایا وہو مکتوب فی التوراۃ حبیب اللہ اور سن لے میں نے تیرے تذکرے تورات میں بھی فرما دیے ہیں آئے ہائے پھر فرمایا وارثتک الی الناس بشیرا ونذیرا سونے تو خطے کے لیے نہیں آیا قیامت تک اب سجدہ چلے گا تو محمد مصطفیٰ چلے گا یہ ہے میرے مصطفیٰ کی حکومت فرمایا سونے سارے انسانوں کے لیے تجھے رسول بھی بنا کے بھیجا بشیر اور نذیر بھی بنا کے بھیجا اور پھر فرمایا وَرَفَعْتُ لَكَ ذِكْرَكَ اور میں نے تیرے لیے تیرے ذکر کو بلند کیا اور ایسا بلند کیا ہے نا آئے کیسا بلند کیا اِذَا ذُكِرْتُ ذُكِرْتَ مَعِيَّا سن محبوب جب میرا ذکر ہوگا ساتھ میں تیرا ذکر بھی لازم ہوگا جب مجھ محمد کا جب مجھ رب کا ذکر ہوگا نا تو تیرے ذکر کو میں نے ایسے بلند فرمایا جہاں جہاں خدا کی خدائی کا ذکر ہوگا وہاں ساتھ ساتھ تیری مصطفیٰ کا ذکر بھی ہوگا اللہ اکبر مجھے کہنے دیجئے ہم اسی کو کہتے ہیں جناب والا رب کائنات اللہ مجدول کریم نے جو نمرہ دن خرابیت میرے آمنہ کے لال کو عطا فرمائی ہے کائنات میں ایسا وجود کسی کا نہیں ہے مجھے کہنے دیجئے یہ وہ خدا ان کی بدبختی بھی دیکھیے ہم جو جو نبی کی شان بیان کرتے ہیں وہ اسے رب کے مقابلے میں لے جاتے ہیں او بھائی خالق کا مخلوق سے مقابلہ نہیں ہے سبحان اللہ توجہ ہے سبحان اللہ ہم جو بھی شان بیان کریں گے نا بدبخت کیا کرے گا سیدھا اٹھا کے رب